नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खुसूसी बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, आपको मालूम होना चाहिए कि वक्फ़ तरमीमी बिल को लेकर के एक दिन पहले बल्कि 2 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला सामने आया। अब ये फ़ैसला वाकई में मुसलमानों के लिए राहत फराहम करने वाला है या फिर मज़ीद उलझनों में डालने वाला है, ये फ़ैसला नहीं हो पा रहा है। कुछ शिकों में आसानी देना, कुछ शिकों को हटा देना और फिर कुछ के लिए कुछ बोलना, और वो भी पूरी तरह से नहीं, अबूरी जो है राहत देना। इसको लेकर के बहुत सारे लोग खुशाइंद बता रहे हैं, बहुत सारे लोग, जबकि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने तो बाकायदा जो है ऑफिशियल बयान जारी कर दिया था अपने लेटर हेड पर कल ही, और हमने अपने ख़बर में भी आपको दिखाया था कि क्यों वो जो है इत्मीनान बख्श नहीं है। बहरकैफ इस सिलसिले में शहर बेंगलुरु के एक खुसूसी प्रोग्राम में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन और मशहूर व मारूफ शख्सियत मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब की आमद हुई थी। इस मौके पर उनसे भी कुछ नामा निगारों ने मुलाकात करते हुए इस सिलसिले में कुछ वजाहत चाही, कुछ तफसीलात चाही। तो उन्होंने किस तरह से ये गैर इत्मीनान बख्श है उस पर कुछ थोड़ी सी जो है तफसीलात फराहम करने की कोशिश की हैं, क्योंकि अभी तक जो है बाकायदा इस फैसले के आने के बाद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मजलिस आमिला अरकान का जो है बाकायदा ऑफिशियली मीटिंग नहीं हुई है, इसलिए वो बचते बचाते जो है इस वक्त ये बयान जारी किया है। आप इसको यहाँ पर तफसीलात से देखें। सबसे पहला हमारा ये सवाल रहेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने कल जो फैसला सुनाया उस पर आपका रद्द-ए-अमल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इतने मुख्तसर वक्त में जनाब अलहाज गनी अनवर साहब दामत बरकातुहुम ने आप हजरात को मदू फरमाया। मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ हाजी साहब का, और पूरी जो लबाबीन की मुअज़्ज़ज़ कमेटी के मुअज़्ज़ज़ अरकान और ज़िम्मेदारान यहाँ पे मौजूद हैं, जिन्होंने तकरीबन 50 करोड़ से ज़ायद की कीमती ज़मीन वक़्फ़ की कि इंक्रोचमेंट से बचाकर उसे वॉल फिनिशिंग के साथ महफूज करने की भी मुबारकबादी पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबसे, हम सब से खैर खाही का और बेहतरी का काम ले जो दुनिया और आखिरत में काम आए। मैं आप हजरात का भी शुक्रगुजार हूँ कि बहुत शॉर्ट नोटिस पे आप तशरीफ़ लाए, लेकिन हमारे लिए जो खुशी की बात है वो ये कि मशहूर आलिम दीन और ज़ाहिर है कि हम सब के बड़े बुज़ुर्ग मखदूम गिरामी हज़रत मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब मद्ददिल्लाहुल आली, जो साहिब निस्बत भी हैं, साहिब मार्फत भी हैं, बड़े इदारे के ज़िम्मेदार हैं, और हम सब के लिए अल्लाह की रहमत और नेमत हैं। आपने जिस शफ़क़त और मोहब्बत के साथ मेरे साथ मामला फरमाया और जिस तरह से आप मुझे यहाँ लेकर आए, मैं अल्लाह का भी शुक्रगुजार हूँ और हज़रत वाला का भी शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह हज़रत को अच्छी सेहत अता फ़रमाए, अल्लाह हज़रत की उम्र में बरकतें अता फ़रमाए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड रोज़े अव्वल से तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ की तहरीक सड़कों पे लेके आया है और सड़क से हर घर के दरवाजे तक पहुँच गया। और ये बात मैं कहूँ तो आप तमाम हजरात इसकी तायीद फरमाएंगे कि अब ये तहरीक मर्दों तक नहीं बल्कि मुसलमान बहनों के दामन तक पहुँच चुकी है, और जितने बेचैन और बेकरार और जितने मुतफक्किर और जितने फ़िक्रमंद मर्द मुसलमान हैं, उतनी हमारी बहनें भी हैं। ख़वातीन मुसलमानों की औरतें भी बड़ी फ़िक्रमंद हैं। बिला वजह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक अच्छे खासे पीसफुल माहौल को डिस्टर्ब कर दिया, और डिस्टर्ब कर कर एक बिल अपनी मेजॉरिटी की बुनियाद पर उन्होंने पास करवा लिया। देखिए, 2 चीज़ें होती हैं, एक लोकतंत्र होती है, एक शक्ति तंत्र होती है। अफसोस की बात है कि मौजूदा प्रेजेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो लोकतंत्र के नाम पे शक्ति तंत्र का प्रयोग कर रही है। लेकिन बात मुअज़्ज़ज़ अदालत ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट तक चली गई। हमें इंतजार था कई महीनों से, गर्मी की छुट्टी के बाद बोर्ड इस बात का मुंतज़िर था, आप सब भी इंतजार में थे कि आज फैसला आए, कल फैसला आए। कल जो फैसला आया है उस फैसले को लेकर शुरू में तो कुछ लोग समझ रहे थे कि इसको वेलकम करना चाहिए, और कुछ लोगों ने वेलकम कर लिया, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि हमसे 10 रुपये लिए गए और 4 रुपये हमें वापस कर दिए गए। तो हम 4 रुपये की खुशियां
ظاہر ہے کہ وقتی طور پر تو ہو سکتی ہے. آنریبل سپریم کورٹ کے فیصلے سے بالعموم ہمیں مایوسی ہوئی ہے، لیکن ہم ریگارڈ اینڈ ریسپیکٹ کو برقرار رکھتے ہیں، اور جو بات کہنی ہے دوبارہ کہیں گے. اور وہ بات میں آپ حضرات کے ذریعے سے آج بھی کہنا چاہتا ہوں، یعنی ظاہر ہے کہ آج جو تاریخ ہے 16 سپٹمبر 2025، میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ سارا قانون کالا قانون ہے، ظالمانہ قانون ہے، ہمارے حقوق اور رائٹس کو ڈسٹرب کرنے والی لا ہے. آنریبل سپریم کورٹ سے ہمیں چاہیں گے کہ فیصلے بہت ہو چکے ہیں، کچھ انصاف بھی ہو جائے، کچھ انصاف بھی ہو جائے، کیونکہ اس میں کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے. اچھا، آنریبل سپریم کورٹ نے یہ فرمایا ہے کہ 3 غیر مسلم ہو سکتے ہیں، تو میں آنریبل سپریم کورٹ سے بہت ریگارڈز کے ساتھ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا تروپتی مندر کے اندر بھی 2-3 مسلمان جا سکتے ہیں؟ میں اس کا ڈیمانڈ نہیں کر رہا ہوں، جسٹ میں پوچھنا چاہتا ہوں. آپ کے اس ایڈوائز، آپ کے اس ریسپیکٹ فل ججمنٹ کی روشنی میں ایک بھارت کا ناگرک آپ سے سوال کر رہا ہے، بینگ سٹیزن آف انڈیا، کیا پوری کے مندر میں، اس کی مینجمنٹ کمیٹی میں کیا مسلمان جا سکتا ہے؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں، میں کہتا ہوں بالکل نہیں جانا چاہیے مسلمانوں کو، بالکل نہیں جانا چاہیے، کیونکہ ہمارے ہندو بھائیوں کی جو بلیف ہے اس بلیف پر وہ سوٹ کرتے ہیں، وہ فٹ ہیں. اسی طرح جو مسلمانوں کی بلیفز ہے اس بلیف میں ہمارے علماء، ہماری عوام، ہمارے لوگ سوٹ کرتے ہیں. تو یہ فتنہ ڈالنا ہو گیا، ایک طریقے سے جھگڑے کی بنیاد رکھ دی گئی. یہ جھگڑے کی بنیاد کیا؟ ہمارے 3 غیر مسلم بھائی جب ممبر ہوں گے، میں جانتا ہوں کہ بھارت کے ہندو بھائی شانتی پورن ہیں، لیکن بھیجنے والے شانتی پورن نہیں ہیں. جو لوگ بھیجیں گے وہ انسٹال کریں گے، وہ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ وہ اگر یہ دروازہ کھل گیا تو آپ سوچئے، ذرا غور کیجئے کہ ان کے خزانے میں بہت سارے سامان ہیں، بہت سارے نمونہ ہیں. جناب پرویز توگاڑیا صاحب ہیں، پرگیا ٹھاکر صاحبہ ہیں، ایک سے ایک آئٹم موجود ہے وہاں پہ. تو ان کے لیے بھی تو دروازہ کھل جائے گا. تو ان کے آنے کے بعد کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وشال دیش میں، بھارت میں، جہاں لوک تنتر کا بول بالا ہے، جہاں کروڑوں ہندو بھائی مسلمان بھائیوں کے ساتھ شانتی پورن طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں، ہر مہینے جھگڑا، ہر مہینے فتنہ، ہر مہینے آگ لگ جائے گی؟ یہ بہت بہت خطرناک ایشو ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. بات ہمارے 3 بھائیوں کی نہیں ہے. بھائی آپ مجھے بتائیے، ہم کہاں ملے ہوئے نہیں ہیں، ہم تو چاہتے ہیں مل کے رہنا، لیکن کچھ پارٹس ہوتے ہیں، بلیفز کے کچھ ڈیزائن ہوتے ہیں، کچھ پرٹیکولر اس کی میکینزم الگ الگ ہوتی ہے. تو آنریبل سپریم کورٹ نے جو یہ دروازہ کھولا ہے، یہ دروازہ بہت خطرناک ہے، آگ لگانے والی ہے، آگے چل کر ہمیشہ کے لیے یہ چیزیں ڈسٹرب کرنے والی ہے، جیسے بابری مسجد کا ہوا تھا 1949 میں. اچانک رات میں مورتی رکھ دی گئی، چلا 30-40 سال معاملہ چلا، 50 سال چلا، لیکن انجام کیا ہوا؟ ہزاروں فسادات، سینکڑوں لوگوں کی موتیں، ملک کے امن و امان درہم برہم ہو گئے. کیا آنریبل سپریم کورٹ یہ کھڑکی کھول کر آنے والے دنوں میں ہمارے ہندو بھائی اور مسلمان بھائیوں کے بچوں کی زندگیوں کو ستیہ ناش کرنا چاہتے ہیں؟ کیا بار بار فسادات، اللہ نہ کرے، اللہ ہمارے دیش کو، ملک کو سلامت رکھے، اس کی سرحدیں محفوظ رہیں. میں اس لیے بہت مایوس ہوں. اور آنریبل سپریم کورٹ بہت بڑی بات ہے، ہم اس کی عزت کرتے ہیں، لیکن بات تو ہمیں کرنی چاہیے، کیونکہ کوئی بھی جج، وہ جج ہوتے ہیں، ہم سے بڑے ہوتے ہیں، بہت عزت دار ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتے ہیں، مگر وہ خدا نہیں ہوتے، وہ خدا نہیں ہوتے. تو بات جہاں پر ڈسٹرب کرے گی وہ بولنا ضروری ہے. آج آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے بزرگوں کے ساتھ، قائدین کے ساتھ ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ ہونے والی ہے انشاءاللہ رات میں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اجتماعی طور پر کیا پالیسی بنتی ہے. ہمارے لیگل ایکسپرٹیز جو ہیں وہ حضرات ہمیں کیا بتاتے ہیں. اس کے بعد آپ حضرات کے پاس کل تک انشاءاللہ مسلم پرسنل لا بورڈ کا رخ واضح ہو جائے گا کہ اب آگے سمویدھان کے دائرے میں شانتی پورن طریقے سے کس طرح ہمیں چلنا ہے.